अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिदा सैफ़ी। नाज़रीन, आज कराची वाक़े में मुलव्विस रेंजर्स और आईएसआई के अफसरान को ज़िम्मेदारियों से हटा दिया गया है। जो इंक्वायरी रिपोर्ट आई है उसके बाद आईएसपीआर ने ये सारी तफ़सीलात जारी कर दी। ख़ास तौर पे उन सारे मामलों की आज क्लैरिफिकेशन हो गई जिसके ऊपर बहुत सारे जो है वो डाउट्स थे। साथ ही साथ जो है ये भी सारी चीज़ें तहफ़्फ़ुज़ात के मामले की तहकीकात मुकम्मल होने के बाद सामने आ गई कि जो कशीदा सूरत हाल उस वक्त हुई थी उस पर काबू पाने के लिए अपनी हैसियत में जज्बाती रद्द अमल का मुजाहरा किया गया और उस हवाले से आईएसपीआर ने कहा कि मुतल्लिक़ा अफसरान को ऐसी सूरत हाल से गुरेज करना चाहिए था जिससे दो इदारों में गलत फहमियाँ पैदा हुई। साथ ही साथ जी इसकी वजह से जो है अफसरान की मजीद महकमा जाती कार्रवाई और तहकीक के लिए जो है उनको GHQ भेज दिया गया और GHQ ही मजीद सारी चीज़ें देखेगी। एक तरफ तो ये सारा मामला है जो कि जिसके ऊपर हमने देखा कि एक्शन भी लिया गया और उसके ऊपर जो है आज इसकी इंक्वायरी रिपोर्ट आने के बाद सारा मामला भी तय हो गया। दूसरी तरफ हम ये देख रहे हैं कि एक कमेटी रिपोर्ट जो है वो सिंध हुकूमत ने भी बनाई थी और सिंध हुकूमत की रिपोर्ट अभी तक नहीं आई है। सवाल ये है कि सिंध हुकूमत की रिपोर्ट कब आएगी, सिंध हुकूमत इसके ऊपर अभी क्या रद्द अमल देगी, उसकी रिपोर्ट क्या कहती है। क्योंकि लोगों का ये तासुर था, बहुत सारे लोगों का, जो कि ये देना चाह रहे थे कि जी इदारे जो हैं अपने हवाले से तहकीकात नहीं करेंगे या फिर कुछ नहीं होगा या एक्शन नहीं होगा। लेकिन हम वो देख रहे हैं कि आज बड़ा ही ज़बरदस्त काम हुआ है और एक्शन भी ले लिया गया है और उसके नतीजे में उस रिपोर्ट की जो तहकीकाती रिपोर्ट की फाइंडिंग्स हैं उनको पब्लिश भी कर दिया गया। और आईएसपीआर ने आज इस तरह से उसको ब्रीफ किया डिटेल में जाके, वो भी हमारे सबके सामने है। बहरहाल इस हवाले से जो है वो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा कि हमें इंक्वायरी और एक्शन पर मबनी इकदाम का खैर मकदम करना चाहिए और डेफिनेटली जाहिर सी बातें करना चाहिए क्योंकि जाहिर सी बात है कि इंक्वायरी जो मुकम्मल हुई है और उसके ऊपर एक्शन लिया गया है, दैट इज़ अ वेरी क्लियर स्टांस एंड स्टेप विच हैज़ बीन टेकन बाय दी इंस्टीट्यूट। और दूसरी तरफ हम ये देख रहे हैं कि अब बात हो रही है जी, क्योंकि वज़ीर इत्तलात शिबली फराज साहब आज ये कह रहे थे कि सिंध हुकूमत की रिपोर्ट का भी इंतज़ार है, आईजी पुलिस को भी मामले की इंक्वायरी करानी चाहिए, आईजी का भी हम इंतज़ार कर रहे हैं। तो सवालात यही उठते हैं कि अब इस तरफ से क्या जवाब आना है और इस तरफ से क्या रिपोर्ट आएगी। और आईजी वर्सेस इस वक्त सीएम सिंध की अगर मैं बात करूँ तो गलत नहीं होगा कि उन दोनों के मौक़िफ़ का भी जो है वो इंतज़ार है, वेट एंड सी की पॉलिसी है कि जी इसके ऊपर क्या होता है। इसके ऊपर ख़ास तौर पे हमने देखा कि आज लोग अपने अपने रद्द-ए-अमल भी दे रहे थे, लेकिन मैं उसमें नहीं जाऊँगी क्योंकि मेरे पास आते-बाते अपने मेहमान हैं जिनसे मैं इसके ऊपर मज़ीद डिटेल में बात करूँगी कि आखिरकार क्या फ़र्दर चीज़ें हुई हैं। लेकिन इसी हवाले से जी बहुत सारी चीज़ें ऐसी माजी में रहीं क्योंकि इसका मजाक भी उड़ाया गया, इसके ऊपर जो है वो कोई क्लियर स्टांस भी नहीं आ रहा था जी बहुत सारे मामलात पे। और इसका जो है वो इसको ख़ास तौर पे जो है वो क्रिटिसाइज़ भी किया गया कि जी मुख्तलिफ जमातों की तरफ से भी और सब आपस में इसको क्रिटिसाइज़ कर रहे थे इस मामले को कि जी ये तो इट्स अ जोक और इट्स समथिंग लाइक दैट, और बहुत सारी चीज़ें इस तरह की आई। और जी फिर हमने कल एक तो पहली डेवलपमेंट कल हमें नज़र आई इस मामले पे सारी, जब हमने देखा कि केस ही झूठा करार दे दिया गया और जो है मरियम नवाज साहिबा को जो कि नाइब सदर है मुस्लिम लीग नून के, और कैप्टन टाइज सफदर को जो कि एमएनए है नेशनल असेंबली के मेंबर, कौमी असेंबली है, उन दोनों को इस हवाले से कहा गया कि जी कोर्ट की जो फाइंडिंग्स थी और जो सारी केस चला उसमें भी ये आया कि जी ये झूठा केस है और इस चूँकि वहाँ मुद्दई वो था नहीं, नज़र नहीं आया, फुटेज निकाली और उसकी चीज़ें पता चली तो उसका चालान भी जी वो उन्होंने जो है वो डिसमिस कर दिया कोर्ट ने उसको, केस को ही। लेकिन दूसरी तरफ आज हम ये देख रहे हैं कि एक्शन ले लिया गया है जी इदारों की तरफ से और इदारों ने भी अपनी फाइंडिंग्स दे दी हैं इंक्वायरी रिपोर्ट्स के बाद। और अब तीसरा जी इस पे सारा मामला रह गया है और वो यही है कि जी वो अब सिंध हुकूमत और आईजी सिंध का देखना है कि उनके क्या इस हवाले से रिमार्क्स आते हैं और उनकी जो सारी फाइंडिंग्स होंगी वो क्या कहती हैं। दूसरी तरफ हमने देखा है आज कि कराची सर्कुलर रेलवे के केस के हवाले से सिंध हुकूमत और रेलवे को तौहीन अदालत के नोटिस जारी हुए हैं। यानी कि अगेन यहाँ पे ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है जी, क्योंकि बार बार हम कहते हैं कि कोर्ट्स के हवाले से आप जब बात ना करें जी, या करें तो आप उसको बार बार क्रिटिसाइज़ ना करें। कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का जी नोटिस हुआ है।
اور یہ بار بار اس لیے ہے کیونکہ جی شیخ رشید صاحب آتے ہیں ادھر سے جواب دیتے ہیں, ادھر سے اویس شاہ صاحب اس دن میرے پروگرام میں بیٹھ کے پچھلے ہفتے جو ساری بات کر کے گئے اور جو ساری چیزیں ہوئیں. تو بہرحال جی تو سندھ حکومت اور ریلوے کو توہین عدالت کے 8 نوٹس دے دیے کراچی سرکولر ریلوے کے معاملے میں, اور پوچھا گیا ہے کہ بھائی منصوبہ کیوں فعال نہیں ہوا ہے, یہ بھی پوچھا گیا ہے. ساتھ ہی ساتھ جی یہ تو ہوا ہی ہوا ہے جو کہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے, لیکن دوسری طرف ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں جی کہ کرونا کے حوالے سے کیسز بڑھتے جا رہے ہیں. ساتھ ہی کرونا کی ویکسین سے متعلق جو ہے وہ خوشیاں منانا, آج یہ کہہ رہے تھے کہ کل یہ پورے سب طرف مین اسٹریم میڈیا پہ چلتا ہے. ایک تو ہماری اپنی وہ ہے کہ کوئی چیز آتی ہے تو ہم فوراً سے جی بھنگڑے ڈالنے شروع کر دیتے ہیں کہ یہ ہو رہا تھا کہ جی خوشیاں منائی جا رہی تھیں کہ ویکسین آ گئی ہے اور سم تھنگ لائک دیٹ. تو جی عطاء الرحمان, ڈاکٹر عطاء الرحمان صاحب ہمارے پروگرام میں بہت دفعہ وہ آئے ہیں جی, بڑا نام ہے پاکستان کی سائنس کا. انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی ابھی ویکسین کا اپروول نہیں ہوا ہے, اپروول میں بھی 2 مہینے لگ سکتے ہیں. تو یہ سوچ کے بے احتیاطی کرنا یا انکانشیس ہونا کہ جی نہیں جی ہم تو بہت ابھی ٹھیک ہے, اب تو ہمارے پاس ویکسین آ گئی ہے, جتنا جہاں جدھر چاہے گھومو پھرو, یہ بالکل غلط ہے سوچ. آپ بی کوشیس, میں بار بار کہہ رہی ہوں آپ کو, اس وقت کیسز بڑھ رہے ہیں اور جو شہروں کی فہرست آ چکی ہے جس میں آپ کو معلوم ہے کہ جی کون کون سے وہ شہر, جس میں لاہور, اسلام آباد, ملتان, پشاور, حیدرآباد, کراچی, یہ سارے وہ شہر ہیں جہاں کے اندر اس وقت کووڈ کے جو ہیں کیسز بتائے جا رہے ہیں کہ وہ بڑھ گئے اچھے خاصے. تو پلیز جی آپ بیف کیئرفل, ابھی سے خوشیاں نہ بنائیں, بھنگڑے نہ ڈالیں, ابھی اس کی اپروول میں بھی ٹائم ہے اور ویکسین کے حوالے سے بھی ٹائم ہے. سو جی یہ ساری چیزیں اس کے اوپر میں بات کروں گی. میں اپنے موضوع مہمانوں کی طرف چلتی ہوں. پینل میں سب سے پہلے بیٹھے ہیں جی اکرم چیمہ صاحب ہیں, ایم این اے پاکستان تحریک انصاف کے, آپ کو خوش آمدید کہوں گی, بہت شکریہ اکرم چیمہ صاحب فار جوائننگ اس. ساتھ ہی بیٹھے ہیں عبدالباری پتافی صاحب ہیں, آپ صوبائی وزیر سندھ ہیں, آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں, بہت شکریہ صوبائی عبدالباری پتافی صاحب, آپ نے ہمیں جوائن کیا. اور ساتھ ہی ہمیں جوائن کریں گی مسلم لیگ نون سے سینیٹر نصرت صادق ہیں, مسلم لیگ نون کی سینئر رہنما, ان کو بھی خوش آمدید کہوں گی. سینیٹر نصرت صادق صاحب, آپ کو بھی بہت خوش آمدید کہ آپ ہمیں جوائن کریے. بفور گوئنگ ٹو مائی guest, I am going for the short commercial break. We'll be right back after it. ویلکم بیک. اچھا جی میں شروع کروں اکرم چیمہ صاحب سے بات کرنا, لیکن اس سے پہلے جی میں وہ دکھا بھی دوں کہ اس معاملے پہ کراچی واقعے کا جو سارا معاملہ ہوا تھا جس کے اوپر انکوائری بھی ہوئی ہے آج, اس کے اوپر خود وزیر اعظم عمران خان صاحب جو ہے وہ اس معاملے کو کیا سمجھ رہے تھے, کتنا نان سیریس ہو کے لے رہے تھے, اور وہ بلکہ سمجھتے تھے کہ شاید یہ جوک ہے یہ سارا معاملہ جس کے اوپر آج بڑا امپورٹنٹ فیصلہ ہوا ہے, ایکشن لیا گیا ہے. آئیے وہ بھی دکھاتے ہیں آپ کو. میں نے کہا تھا اغوا ہو گیا, آپ کو نہیں پتا, ایک معصوم آدمی گرفتار ہو گیا. اغوا کون ہوا؟ اغوا وہ آئی جی سندھ کو اغوا کیا گیا نا. میں تو اس کو ایک کامیڈی سمجھتا ہوں. عمران خان صاحب کہے تھے میں سارے معاملے کو کامیڈی سمجھ رہا ہوں کہ ایک بندہ اغوا ہو جاتا ہے, وہ پوچھ رہے تھے, اور کہے تھے کہ ایک بندہ جو ہے وہ اندر چلا جاتا ہے اور ایک اغوا. تو انہوں نے کہا جی میں تو کامیڈی سمجھ رہا ہوں اس معاملے کو. اکرم چیمہ صاحب آپ کی طرف جاؤں گی, آیا یہ واقعی اگر کامیڈی تھی تو اتنی سیریس ایکشن پر اتنی سیریس نوٹ پر آج ایکشن ہو گیا, اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جی وہ جو واقعے میں لوگ ملوث تھے ان کو اپنی ذمہ داریوں سے بھی ہٹا دیا گیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں ان سب چیزوں کو ایک سائیڈ پہ رکھ کے آپ اصل مدعے کو بیچ میں گم کرنے کے جو ہیں وہ سامان ہو رہا ہے. اصل مدعا کیا تھا؟ اچھا کیا بے حرمتی نہیں ہوئی؟ کیا ساری قوم نے نہیں دیکھا کہ مزار قائد کے اوپر جو ایکشن کیا گیا اور جس طرح مزار قائد کی بے حرمتی کی گئی؟ میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ آپ بھی اسی کراچی شہر کی باسی ہیں, آپ نے آج تک تصور کیا تھا کہ اس طرح مزار قائد کے اوپر ہوگا؟ ہم تو بچپن سے چپلیں اتار کے اندر جاتے رہے, اسکول کے زمانے سے لے کے آج تک جتنی دفعہ بھی مزار قائد پہ گئے ہم تو ہمیشہ چپلیں تک اتار کے گئے. کیا آپ سمجھ سکتی ہیں کہ بابائے قوم کے مزار کے اوپر اتنا بڑا واقعہ ہو اور اس کے اوپر ایکشن کس نے لینا تھا؟ لامحالہ سندھ پولیس نے لینا تھا. سندھ پولیس کا سربراہ کون ہے؟ آئی جی صاحب ہیں. آئی جی صاحب نے ایکشن لینا تھا. کیوں صبح 6 بجے تک ایف آئی آر نہیں کاٹی گئی؟ شام 4 بجے کا واقعہ تھا. دیکھیں اداروں نے کیا ایکشن کیا, کیا ہوا, مجھے اس سے کوئی تعلق نہیں ہے, نہ مجھے اس چیز کا علم ہے کہ کیا ہوا تھا کیا نہیں ہوا. لیکن میں اصل مدعے پہ آتا ہوں. اصل مدعے کو گم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, اس کے اوپر کوئی بندہ بات کرنے کو تیار نہیں ہے. کیا یہ واقعہ نہیں ہوا؟ کیا سر عام مزار قائد کی بے حرمتی نہیں کی گئی؟ کیا آئی جی صاحب کا یہ حق نہیں بنتا تھا کہ اس کے اوپر نوٹس لیتے؟ اور سرکار کی مدعیت میں تو سمجھتا ہوں اس مقدمے کا اندراج
ہونا چاہیے تھا جو کہ نہیں ہوا. جذباتی ہو کے اگر کسی نے یہ کوئی کسی کی ذات کا مسئلہ نہیں تھا, یہ بابا قوم کے مزار کی بے حرمتی کا مسئلہ تھا. اگر اس کے اوپر کسی نے کچھ ایکشن لیا ہے یا کچھ کیا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ ادارے اس کے اوپر بہتر کامنٹ کر سکتے ہیں, یا جن کے ساتھ یہ واقعہ ہوا ہے وہ اس کے اوپر بہتر کامنٹ کر سکتے ہیں. میں تو اس میں سراسر مورد الزام ٹھہراؤں گا آئی جی صاحب کو کہ شام کو 4 بجے کا واقعہ ہے اور صبح 6 بجے تک ایف آئی آر کیوں نہیں کاٹی گئی سندھ پولیس کی جانب سے, جو کہ کلی طور پہ ان کا اختیار تھا. یہی حرکت اس شہر قائد کا 3 کروڑ آبادی میں سے کوئی ایک باسی یہ حرکت کرتا تو شاید اس کو اتنا بڑا قومی مجرم ٹھہرا دیا جاتا کہ اس کو پھانسی لگانے کی باتیں کی جاتی. لیکن کیوں, کیا مجبوریاں تھیں, یہ کس طرح کی مہمانداری ہے کہ کوئی بندہ باہر سے آئے اور آ کے مزار قائد کی اس حد تک جا کے بے حرمتی کرے؟ آپ برداشت کریں گے اس بات کو؟ میں تو بحیثیت پاکستانی اس کو بالکل تسلیم کرنے کے تیار نہیں ہوں, میں برداشت کرنے کے بھی تیار نہیں ہوں. اور یہ سراسر میں سمجھتا ہوں کہ آئی جی صاحب کی مس کمٹمنٹ تھی اپنے عہدے سے, جو کہ ان کی ڈیوٹی تھی. اگر دیکھیں کوئی چھوٹا موٹا واقعہ ہو تو اس کو تو ہضم کیا جا سکتا ہے, مزار قائد کی بے حرمتی. اچھا میری ایک آپ کی اگر اجازت ہے تو میں ایک سوال آپ سے بالکل کر لوں. نہیں تو وہ تو کل جو کیس بھی ہوا ہے کورٹ میں بھی جب یہ گئی ہے, کیونکہ ظاہر سی بات کورٹ نے فائنڈنگ دینی ہوتی ہے نا, پروسیکیوشن تو وہاں ہوتی ہے, ساری چیزیں تو وہاں چلتی ہے. تو کل بھی تو یہ کیس ڈسمس ہو گیا نا, کورٹ نے بھی ججمنٹ دے دیا کہ جی یہ جھوٹا کیس ہے, پولیس نے بھی کہہ دیا جھوٹا کیس ہے. جو سی سی ٹی وی فوٹیج نکالی اس سے کوئی چیز ایسی نہیں ہوئی کہ جو املاک کو توڑا انہوں نے یا کوئی چیزیں, اور مدعی بھی وہاں نہیں ہے جو اس طرح کی باتیں ہو. تو پھر وہ تو کورٹ میں بھی جا کے یہ معاملہ تو کیس جھوٹا قرار دے دیا گیا. اور وہ تو رپورٹ کس نے پیش کی؟ رپورٹ کس نے پیش کی؟ سندھ پولیس نے پیش کی. تحقیقات کس نے کی؟ سندھ پولیس نے کی. سندھ پولیس کن صاحب کے انڈر ہے؟ آئی جی صاحب کے انڈر ہے. تو کس طرح آپ کہہ سکتی ہیں کہ سندھ پولیس جا کے اتنا آئی جی صاحب کا اثر رسوخ نہیں ہے کہ سندھ پولیس جا کے ایمانداری سے رپورٹ جمع کرائے گی؟ کیا 22 کروڑ عوام نے جو کچھ کیمرے کے اندر دیکھا وہ جھوٹ ہے؟ کیا بے حرمتی نہیں ہوئی؟ اچھا ٹھیک ہے, صحیح ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ پی پی ایم میں آپ سے سوال کرتا ہوں کہ آپ بتائیں کیا یہ واقعہ نہیں ہوا؟ کیا مزار قائد کی بے حرمتی نہیں ہوئی؟ باقی باتوں کو آپ چھوڑ دیں. اگر یہ واقعہ ہوا ہے, اتنا بڑا واقعہ ہے کہ ملک کی تاریخ میں پہلی دفعہ نہیں, وہ عمران خان صاحب کی بھی پھر فوٹیجز چلی تھی نا جب وہ گئے تھے. دیکھیں عمران خان صاحب کی جو فوٹیجز کی بات کر رہے ہیں اس میں کوئی بندہ اس دائرے کے اندر, اس جنگلے کے اندر ایک بھی شخص موجود نہیں ہے. ہلڑ بازی ہو رہی ہے, نعرے بازی لگ رہے ہیں, شیٹنگز ہو رہی ہیں. نعرے بازی ہر سیاسی جماعت وہاں پر کرتی ہے, لیکن جنگلہ پھلانگ کے جا کے قبر کے ساتھ کھڑے ہو کے, قبر کے بالکل اندر جا کے, جہاں پر صرف مخصوص لوگ مولانا صاحب جو وہاں پر دعا کراتے ہیں, صرف ان کو اجازت ہے. آج تک میں نے اس جنگلے کے اندر کوئی بندہ اندر نہیں دیکھا. بڑے سے بڑے سربراہان مملکت بھی آتے ہیں تو وہ جنگلے کے باہر لا کے اپنے پھولوں کے گلدستے رکھتے ہیں. ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب جاتے ہیں, گورنر صاحب جاتے ہیں, پرائم منسٹر آتے ہیں, صدر پاکستان آتے ہیں, مسلح افواج کے سربراہان آتے ہیں, غیر ملکی دوروں پہ آئے ہوئے ہمارے جو مختلف ملکوں کے سربراہان ہیں, سفراء ہیں. آج تک میں نے نہیں دیکھا کہ اس جنگلے کے اندر کوئی بندہ اس مولانا صاحب کے علاوہ کوئی گیا ہو. ٹھیک ہے, گوئنگ ٹورڈز عبدالباری پتافی صاحب. باری پتافی صاحب, آپ خود ایک وزیر ہیں اور کابینہ کا حصہ بھی ہیں. کابینہ میں کیا ڈیسائیڈ ہوا, کیا ہو رہا ہے اب یہ, اور جو پولیس کے اوپر سارا اب تو جا رہا ہے آئی جی ورسز جی کہا جا رہا ہے سی ایم سندھ صاحب, کیونکہ دونوں کے موقف ناؤ از ویری مچ امپورٹنٹ آفٹر دس انویسٹیگیشن جو انکوائری رپورٹ آئی ہے. تو آپ یہ بتائیں کہ اب کیا ہوگا, سندھ حکومت کہاں کھڑی بھی ہے؟ کیونکہ دیکھیے اب یہ کہہ رہے ہیں کہ اٹس آن آل دا بال از ان دی کورٹ آف دی جی آئی جی اینڈ جی پولیس ہول سول, کیونکہ پولیس نے یہ کہہ دیا کہ نہیں جی کل جو ہے وہ انہوں نے جس طرح کا اسٹیٹمنٹ دیا ہے کورٹ میں بھی اور جو سب ہوا, اور آج یہ انکوائری جو رپورٹ آئی ہے. سو واٹ یو پیپل آر تھنکنگ, واٹ از یور اسٹانس؟ اصل اکرم صاحب صحیح کہہ رہے تھے کہ اصل مدعے پہ کوئی نہیں جا رہا. ہاں, اصل مدعا یہ تھا کہ جو پی ڈی ایم کا جلسہ ہے اس کو کیسے روکا جائے اور اس کے اوپر کیسے کریٹیسائز کیا جائے اور اس جلسے کو خراب کیسے بتایا جائے. پھر انہوں نے پلاننگ کی. میں پچھلے پروگرام میں بھی آیا ہوا تھا یہاں پہ, وہاں پہ یہ ساری بات ہوئی کس طرح انہوں نے مینیج کیا, پلان کیا, یہ پھر کیس بنانے کی کوشش کی. اور اس وقت بھی ہمارا یہی واضح موقف تھا اور بلاول صاحب کا بھی یہ واضح اسٹینڈ تھا کہ یہ بڑی زیادتی ہوئی ہے اور یہ کچھ ادارے ہیں جنہوں نے آئی جی صاحب کو یرغمال بنایا ہے اور انہوں نے جا کے یہ ساری صورتحال بنائی ہے. آج اس کی پوری رپورٹ جو آئی ہے وہ رپورٹ پوری قوم کے سامنے آ گئی ہے
اور یہ پوری رپورٹ نے یہ ساری باتیں جو ہم کہہ رہے تھے کہ آئی جی صاحب کو اٹھایا گیا ہے, آئی جی صاحب سے زبردستی یہ کام کرایا گیا ہے, اور یہ سارا ایک پری پلان تھا, اس پہ کام ہوا ہے, کس نے بھی کیا, جذبات میں کیا, کیوں کیا, لیکن یہ سارا کام ہوا. اور اس کے بعد جو صورتحال بنی تھی, ہماری پوری سندھ کی پولیس جو ہے وہ ریزائنیں دے رہی تھی. اس وقت بلاول صاحب آئے, بلاول صاحب نے ان کو تسلی دی, بلاول صاحب نے اسٹینڈ لیا, بلاول صاحب نے پریس کانفرنس کی. اسی پریس کانفرنس کے دوران چیف آف آرمی اسٹاف نے بات کی بلاول صاحب سے, اور انہوں نے یقین دہانی کرائی کہ ہم اس پہ انویسٹیگیٹ کرتے ہیں اس کو, اور انہوں نے انویسٹیگیٹ کیا. آج آئی ایس پی آر والوں نے پورا اسٹیٹمنٹ دے دیا اور انہوں نے پوری رپورٹ شائع کر دی کہ یہ رپورٹ ہے, اور اس رپورٹ میں ہمارے یہ ادارے آئی ایس آئی کے کچھ افراد اور رینجرز کے کچھ افراد وہ اس میں ملوث تھے, ان کو عہدے سے بھی ہٹایا گیا ہے اور ان کو جی ایچ کیو میں بلایا گیا ہے تاکہ وہاں پہ ان پہ فردر انکوائری ہو سکے. ہم اس انکوائری کا خیر مقدم کرتے ہیں, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بھئی ٹھیک ہے, دیر آیا درست آیا, کم سے کم سمجھ تو آئی, اور اپنی غلطی کا احساس تو ہوا, ان اداروں کو اپنی غلطی کا احساس تو ہوا. اور پھر جو آرمی چیف کی انکوائری جو ٹیم تھی اس کی طرف سے جو انکوائری رپورٹ آئی ہے, اور وہ بہتر رپورٹ آئی ہے, بڑی پازیٹیو رپورٹ آئی ہے. اور یہ بات عیاں کرتی ہے کہ جو سندھ گورنمنٹ کہہ رہی تھی, جو بلاول صاحب کہہ رہے تھے, جو آئی جی صاحب کہہ رہے تھے, اور جس بات پہ پولیس آفیسران نے اسٹینڈ لیا وہ صحیح تھا, اور یہ انکوائری اس چیز سے ثابت ہوتی ہے. اور یہ کہنا کہ بھئی وہاں پہ گئے, ہلڑ بازی ہوئی, اصل مدعا یہ تھا, اصل مدعا پی ڈی ایم کا جلسہ تھا, پی ڈی ایم کے جلسے کو خراب کرنا تھا, اور لیکن وہ اس میں ناکام گئے, اور یہ گلے ان کے ہی گلے میں واپس یہ چیز پڑ گئی اور ان کی اپنی خواری ہو گئی. اچھا یہ بتا باری پٹافی صاحب, چلے یہ آ گئی خیر مقدم بھی ہو گیا, اب اداروں نے اپنی رپورٹس بھی دے دی, وہ بہت اچھی بات ہے. اب یہ بتائیں کہ جو سندھ حکومت نے ایک انکوائری کمیٹی بٹھائی تھی جس میں اف آئی ایم ناٹ رانگ ناصر شاہ, سردار شاہ, مرتضی وہاب, یہ سارے نام ہیں, 5 لوگوں کے نام ہیں اس میں, ٹھیک ہے, 2 لوگوں کے اور بھی نام ہیں, آئی ڈو ناٹ ریمبر یٹ, تو وہ آپ کو بالکل یاد ہوں گے. مجھے بتائیں وہ کمیٹی کب رپورٹ جاری کری ہے, اور اس رپورٹ میں کیا آنے والا ہے؟ دیکھیں, سی ایم صاحب نے ایک پریس کانفرنس کی تھی, اس پریس کانفرنس میں سی ایم صاحب نے کہا تھا کہ میں فی الحال ساروں کے نام لینا پسند نہیں کروں گا, میں پوری اسٹوری بتانا پسند نہیں کروں گا, کیونکہ میں انویسٹیگیشنز پہ لوگ کہیں گے کہ بھئی یہ انویسٹیگیشن جو ہو رہی تھی ان کو یہ ایک مواد دے رہے تھے سی ایم صاحب. تو یہی صورتحال تھی, ہم یہ دیکھ رہے تھے کہ ہمارے ادارے کیا کرتے ہیں, اور ہم یہ دیکھ رہے تھے کہ جو انکوائری ہو رہی ہے وہ انکوائری کیا ہو رہی ہے, کس طرف جا رہی ہے. اس سے پہلے اگر ہم اپنی انکوائری ریلیز کر دیتے, اس سے پہلے اگر ہم بیٹھ کے کوئی فیصلہ کر لیتے, کوئی انکوائری رپورٹ بنا لیتے, تو لوگ سارے کہتے کہ بھئی یہ پیپلز پارٹی نے ایک چیز بنائی, اور کیونکہ پی ڈی ایم کے جلسے ہو رہے ہیں اور یہ ایک پریشر ڈیولپ ہوا ہے, تو اداروں کو یہ ملائن کر کے ان سے اپنی رپورٹیں لے رہے ہیں. اسی وجہ سے ہم یہ چاہ رہے تھے کہ پہلے رپورٹ آ جانے دیں, اور وہ ان کی رپورٹ آ گئی ہے, اور ہمارے جو پوری ٹیم بنائی ہے انہوں نے بھی اپنی رپورٹ مرتب کرنی ہے, اور وہ انشاءاللہ سامنے ضرور آئے گی. اور اس کو ہم پرسیو کرتے رہیں گے, اور اس کو انشاءاللہ فائنل ڈیسیشن تک اس کو ضرور پہنچائیں گے. کب تک آ رہی ہے رپورٹ, ہم کب تک ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں؟ یہ ابھی ہم بتا نہیں سکتے, کیونکہ اس کی میٹنگز ہو رہی ہیں, ساری چیزیں سامنے آنی ہیں, اور جتنے مختلف ادارے ہیں ان کے آفیسرز. پبلش کون کرے گا, آئی جی صاحب کریں گے یا سی ایم صاحب خود بتائیں گے؟ نہیں, سی ایم صاحب خود بتائیں گے. اچھا, سی ایم صاحب بتائیں گے. سی ایم صاحب بتائیں گے, یا پھر جو ہیڈ کر رہے ہوں گے اس کمیٹی کو وہی بتائیں گے. اچھا یہ بتائیں ایک چیز اور, یہ بھی بتائیں, جیسے کہ یہ بات کر رہے ہیں ابھی بھی پی ٹی آئی والے دوست ہمارے بار بار یہ بات کر رہے ہیں کہ نہیں جی غلطی تو ہوئی ہے وہاں پہ, اور اگر اس طرح کا معاملہ تھا تو خود سندھ حکومت کو آگے بڑھ کے جا کے جو ہے وہ اس کو ٹیک اپ کرنا تھا ایشو کو. اور اگر ابھی بھی فار ایگزامپل یہ ابھی بھی بات کر رہے ہیں کہ جی اگر بے حرمتی ہوئی ہے تو اس کے اوپر ایکشن تو لینا چاہیے تھا, چونکہ فوٹیجز بھی موجود ہیں, اور جو یہ پوائنٹ دے رہے ہیں, آپ لوگ کو نہیں لگتا کہ یہ پوائنٹ جو دے رہے ہیں وہ صحیح ہے یا فیکٹس اینڈ فیگرز پہ بیس کرتا ہے؟ دیکھیں, جیسے ہم نے پہلے ہی کہا کہ ایک دن پہلے میٹنگز ہو رہی تھیں اور کوئی ایشو بنانے کی کوشش کی جا رہی تھی, پی ڈی ایم کے جلسہ کراچی والے کو کرنے کے لیے, پی ڈی ایم کے جلسے کو سبوتاژ کرنے کے لیے ایشو بنایا جا رہا تھا, اور پھر انہوں نے جو ایف آئی آر لاج کی وہ ایف آئی آر کورٹ نے نکال دی. اگر وہ ایف آئی آر صحیح تھی, اگر وہ ایف آئی آر ان کی حقیقت پہ مبنی تھی, اور اس ایف آئی آر میں کچھ حقائق تھے,
तो फिर कोर्ट क्यों खामोश हो गई? ये कोर्ट का डिसीजन है, कोर्ट के डिसीजन को हम सब ने मानना होगा। और जब इनके हक में कोई फैसला आता है तो ये कहते हैं कि भाई कोर्टें आज़ाद हैं, कोर्टें डिसीजन दे रही हैं। अगर कोई फैसला इनके मुखालिफ आ जाता है तो फिर ये इनको लगता है कि नहीं वीडियो थी, ये थी, वो था। फिर ये सारी बनाने वाली बातें, ये वीडियो सारी एडिटिंग भी हो जाती है और ये सब कुछ बनाया भी जा सकता है। लेकिन जो असल मुद्दा था वो पीडीएम का जलसा था। पीडीएम के जलसे को सबोताज करने के लिए इन्होंने प्लान बनाया हुआ था, जो प्लान इनका नाकाम हो गया और इनके अपने गले में पड़ गया। ठीक है, प्लान नाकाम हो गया है और गले में पड़ गया है। मैं अकरम चीमा साहब आपसे ये पूछूंगी, वो ये कह रहे हैं कि आप लोगों ने ये प्री प्लान किया था पीडीएम के जलसे को सबोताज करने के लिए। असल मुद्दा ये है। देखें रिदा, मैं तो पताफी साहब की बात से मैं एग्री नहीं करता। क्या कैप्टन सफदर को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा था कि आप जाकर वहाँ पर ये हरकत करें? मेरा क्वेश्चन ये है पताफी साहब से कि ये कौन सी साजिश थी कि जिसमें कैप्टन सफदर को हमने जाके कहा कि आप जाएं मज़ार कायद पे और वहाँ जाके हुल्लड़बाजी करें और वहाँ जाके अंदर घुस के नारेबाजी करें कब्र के ऊपर, जो कि हमेशा से आज तक पाकिस्तान की तारीख में नहीं हुआ। दूसरी बात जो कह रहे हैं कोर्ट के अंदर जो कुछ भी पेश किया, मैं बिल्कुल कोर्ट के फैसले को तस्लीम करता हूँ। कोर्ट ने तो वही फैसला करना था जो पुलिस ने रिपोर्ट पेश कर रही थी। पुलिस किसके अंडर है? पुलिस तो आईजी साहब के अंडर है। आईजी साहब, मैं समझता हूँ कि आईजी साहब खुद इस मुद्दे के अंदर अब पार्टी बन चुके हैं और उनका कोर्ट में आपके नहीं बिल्कुल आपके वकील भी थे कोर्ट में, आपकी पार्टी भी थी। आईजी साहब इसमें पार्टी बन चुके हैं। उन्होंने मैं नहीं समझता कि उन्होंने अपने सारे होते हुए वहाँ पे आईजी साहब के होते हुए कोर्ट ने उनको नहीं सुना तो ये तहकीकात कोई, मैं समझता हूँ कि फ्रूटफुल तहकीकात होंगी या शक व शुबे से बालातर होंगी। तो मैं समझता हूँ कि आईजी साहब के अंडर ये तहकीकात जो हुई है, सिंध पुलिस ने जो करके कोर्ट में जो रिपोर्ट पेश की है वो इंतहाई नामुनासिब है और इंतहाई गलत है। कि आपका जो पहले दिन से स्टैंड था वो गलत था। बाकी रही बात, कुछ इदारों ने मान लिया है, आपको भी मानना क्यों पड़ेगा। साजिश करनी थी? क्या जलसे में साजिश करनी थी? जलसे में साजिश करते तो जाके मैदान के अंदर करते। ठीक है, ये तो एक मज़ार कायद की बेहुरमती हुई है। पाकिस्तान की 72-73 साल तारीख के अंदर पहली दफ़ा ये वाक़या हुआ है और सरेआम वायलेशन हुई है। अब पताफी साहब तो ये भी फरमा रहे हैं कि वो एडिटिंग भी हो सकती है। ठीक है, तो पूरा मुल्क क्या झूठ बोल रहा है? जो कुछ पूरे मुल्क ने देखा, क्या वो सारे के सारे चैनल ने एडिटिंग वाली फिल्में चलाई हैं? आपके जो K21 के चैनल की फुटेजेस उठा के देख लें, आप बताएं क्या वो K21 की जो फुटेजेस हैं उसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आपके पास भेजी थी कि आप इसको ये एडिट करके हमने भेज दी और आप अंदर मज़ार में है और वहाँ पे जो नारे लग रहे हैं, असल में जो पीटीआई वाले नारे लगा रहे हैं, इमरान खान साहब जब गए हैं वो भी असल में जो हरकत हुई है वहाँ पर जो मज़ार कायद के अंदर जो वायलेशन हुई है उसको सबूटाज करने के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून एक पेज पे हैं और उस मुद्दे को गुम करना चाह रहे हैं। ये आईजी साहब वाला वाकया हो या ये कोर्ट वाला वाकया हो या ये एफआईआर वाला वाकया हो, ये सब सानवी हैसियत रखते हैं। असल मुद्दा वही है, अभी भी वही है और ये रहेगा और मैं समझता हूँ कि पूरी कौम को इंसाफ मिलना चाहिए। मज़ार कायद की बेहुरमती हुई है, सरेआम बेहुरमती हुई है, पूरे मुल्क ने देखा है, तमाम टीवी चैनल्स ने उसको नशर किया है। आप ये बताएं कि जिस वक्त ये सब कुछ हुआ है, क्या ये मुमकिन है? जब पताफी साहब कह रहे हैं कि एडिट शुदा फिल्म चला दी गई, वो तो लाइव चल रहा था, लाइव के अंदर तो एडिट हो ही नहीं सकता। आप बता दें कि कौन सी टेक्नोलॉजी ऐसी है कि जो लाइव चल रहा है उसके अंदर एडिट शुदा आप फिल्म चला दें? मुमकिन ही नहीं है, मैं समझता हूँ। तो देखें, अकरम साहब, असल मुद्दे की तरफ आना होगा, असल मुद्दे की तरफ आना होगा, अपने फराइज को समझना होगा। कत्ल की धमकी की एफआईआर कटाई है, आपने जाके उस बंदे को लेके एफआईआर कटाई है जो खुद मफरूर है और आपने जाके उस बंदे को लेके एफआईआर कटाई है। देखें, नाम मैं समझता हूं, मुझे उस बंदे से कोई गर्ज है ना, मुझे एफआईआर कटाने वालों से कोई गर्ज है। मैं तो सिर्फ मज़ार कायद की बेहुरमती की बात कर रहा हूं जो कि हुई है, जिससे पूरी कौम को सदमा हुआ है और हर बाहोश किस्म का जो पाकिस्तानी है जो समझता है कि हमारे कायद के मज़ार की जो बेहुरमती है ये वाकया नहीं होना चाहिए था। हर शख्स उसकी मजम्मत करता है। उस चीज को एक साइड पे डालने के लिए ये सारे पॉलिटिकल सूबे के आईजी को आप यरगमाल बना लें और उस पर रिपोर्ट भी सामने आ जाए,
उस पे आप क्या कहते हैं? देखिए ये तो रिपोर्ट भी आ गई है पहले दिन से मैं आईजी साहब के वाकये पे कोई कमेंट करना ही नहीं चाहता। मेरा कंसर्न तो मज़ार कायद है, मेरा कंसर्न तो मज़ार कायद है। मज़ार कायद की बेहुरमती का वाकया है जिससे हमारे दिल दुखे हुए हैं बहैसियत पाकिस्तानी। हम शदीद तकलीफ में हैं इस बात के ऊपर। उसमें आप लोगों ने कोशिश की लेकिन उसको नहीं बिल्कुल भी नहीं। वो तमाम की तमाम जितनी भी फुटेजेस लाइव चल रही थी, आप तो अभी बैठे हुए फरमा रहे हैं कि जी वो एडिट शुदा फिल्म है। आपने तो उस पूरे वाकये को दफन करने की कोशिश की है ये कह करके भाई वो एडिट शुदा फिल्में चला दी गई। अच्छा, तो फिल्में तो फिर फिल्में और वीडियो कॉल्स जो हैं वो प्रेसिडेंट साहब और प्राइम मिनिस्टर साहब की भी चली हैं कि आप घुस जाओ पीटीवी में। अच्छा, तो उस पे आप क्या कमेंट करेंगे? और पीटीवी में जो आपके वर्कर पीटीवी के ऑफिसेज के अंदर घुसे हुए थे उसके मामले में आप क्या कहेंगे? अच्छा मैं आप दोनों से मज़ीद भी बात करती हूँ। हमें ज्वाइन कर लिया ब्रिगेडियर महबूब शाह साहब ने, मैं ज़रा उनसे भी इस वाले मामले पे बात कर लूँ। थैंक यू सो वेरी मच ब्रिगेडियर महबूब शाह साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। जी आपको आवाज़ आ रही है मेरी? जी आ रही है। जी सर, बहुत शुक्रिया कि आपने टाइम दिया। सर, आज हमने देखा कि एक बड़ा मामला आईजी सिंध का वाक़या होता है कराची के अंदर। आर्मी चीफ साहब ने हिदायत भी दी कि जी इसकी फ़ौरन से जो है इंक्वायरी हो। अब हमने देखा कि फ़ौज की कोर्ट ऑफ इंक्वायरी मुकम्मल हो गई है। DG ISPR साहब ने उसके हवाले से ब्रीफिंग भी दी है मीडिया को पूरी, और इस वाक़े में जो रेंजर्स और बाकी अफसरान जो इसमें इन्वॉल्व थे उनको ज़िम्मेदारियों से हटा भी दिया गया है। बड़ा अच्छा पॉजिटिव जेस्चर हम ये देख रहे हैं कि ख़ास तौर पर आया है इस मामले पर, और इसको टेकअप जिस तरह से किया गया है। लेकिन सवाल अब ये है कि आप क्या समझते हैं कि क्या हमारे हम देखते हैं कि हमारे जो इदारे हैं, क्या वो सिविल इदारे वो भी क्या इस तरह की कोई अच्छी खातिर खा रिपोर्ट मुरतब करने में कामयाब होंगे, और उनकी जो रिपोर्ट है उससे किस तरह से आपको एक्सपेक्टेशंस है, आप क्या देख रहे हैं? मैं समझता हूँ कि फौज का डिसिप्लिन जो है वो फॉरमोस्ट है जी। फौज में जो है लड़ाई लड़नी होती है जी। और मेरे ख्याल में उसका ताल्लुक किसी सियासी चीज से नहीं होता। मैं समझता हूँ कि ये जो भी आर्मी ने किया है बिल्कुल ठीक किया है जी। और आर्मी ऑफिसर्स को कुछ इख्तियारात हासिल होते हैं आईन के तहत, वो उसको इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन उसको मालूम होना चाहिए कि वो इख्तियारात कभी जो है वो क्वेश्चन किए जा सकते हैं। मिसाल के तौर पे एक ऑफिसर को चाहे कोई भी अफसर हो, वो कप्तान हो, लेफ्टिनेंट हो, वो मुल्क में किसी वक्त CIA के जहाज को रोक सकता है, ये आईन में उसको इख्तियार शामिल है। लेकिन अगर वो रोकता है तो 200 पैसेंजर का इंटरेस्ट होता है, इसको क्वेश्चन किया जाएगा, इसको देखा जाएगा जी। मेरे ख्याल में इस किस्म की चीज अगर कोई आर्मी अफसर करता है तो वो तैयार भी होता है कि अगर ये ठीक ना हुआ तो उसकी सजा भुगतने के लिए वो तैयार होगा। और मेरे ख्याल में अभी जो कुछ कराची में हुआ है, कुछ आपने किया है, मेरे ख्याल में उनको अगर सजा दी जाती है उसकी कि उन्होंने ऐसा क्यों किया है, उन्हें ऐसा सोचा होगा, मुल्क के बेहतरीन मफाद में सोचा होगा और उनकी जो जज्बात है वो काबिल कदर है। लेकिन अगर उन्होंने ये गलत किया है और इसका फैसला करने वाला आर्मी चीफ है और मेरे ख्याल में उसने जो फैसला किया है वो ISPR ठीक है, बहुत शुक्रिया। रिटायर्ड ब्रिगेडियर महमूद शाह साहब हमारे साथ मौजूद थे और उन्होंने कहा कि जी फैसला जो हुआ है वो बड़ा अच्छा है। इस हवाले से मैं मजीद भी बात करती हूँ, मैं आपकी तरफ आऊँगी। अच्छा, दूसरी तरफ हम ये देख रहे हैं, ये एक मामला हो गया कि मेरे पास टाइम बिल्कुल 2 मिनट रह गए हैं। आज सर्कुलर रेलवे केस के हवाले से भी जो है सिंध हुकूमत और रेलवे को तौहीन अदालत का नोटिस जारी हुआ है। सर्कुलर रेलवे अभी तक नहीं बहाल हो रही, मनसूबा फाल नहीं हुआ है। अदालत कह रही है, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कह रहे हैं कि क्यों ना तौहीन अदालत की कार्रवाई की जाए। तो अच्छा, एक शॉर्ट मैं इस पे जवाब लेती हूँ अकरम चीमा साहब से, लेकिन एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक की तरफ चल रहे हैं, वापस आ रहे हैं।
वेलकम बैक जी। मैं रेलवे के हवाले से बात करी थी। अकरम चीमा साहब, वफाक में आप लोग हैं, शेख रशीद साहब आते हैं बार बार कराची, डेट्स दे के जा रहे हैं, लेकिन अभी तक सर्कुलर रेलवे बहाल नहीं हुआ है। और आज जो है अदालती हुक्म पर अमल दरामद क्यों नहीं है? चीफ जस्टिस बहुत बरहम थे और सेक्रेटरी रेलवे और चीफ सेक्रेटरी को तो तौहीन अदालत का नोटिस भी जारी कर दिया, वो मुर्तकिब हुए उन्होंने कहा है, और बाकी भी आगे सबको भेज रहे हैं। कब तक हो जाएगा? कब कराची वाले खुशखबरी सुनेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें रिदा, असल जो सर्कुलर रेलवे की बहाली के अंदर जो सबसे बड़ी रुकावट है जी, वो इंक्रोचमेंट्स हैं, ठीक है। और वो इंक्रोचमेंट्स हटाना सरासर सूबाई हुकूमत का काम है। ठीक है। इनकी बाकायदा इसके लिए इनके इदारे मौजूद हैं जिन्होंने ये इंक्रोचमेंट हटा के रेलवे की ज़मीन को वागज़ार करा के रेलवे के हवाले करना था। तो उसके बाद रेलवे ने उसके ऊपर काम करके इम्प्लीमेंटेशन की तरफ जाना था, जो कि अभी तक मैं समझता हूँ कि सिर्फ चंद एक जगह पे मामूली सा काम हुआ है इंक्रोचमेंट के हवाले से, और पूरे का पूरा ट्रैक जो है इस वक्त वो इंक्रोचमेंट की जद में है। और मैं उम्मीद करूँगा इंशाल्लाह ताला आपके वज़ीर आला सिंध से कि वो शहर की वसी तर मफाद के अंदर इन इंक्रोचमेंट्स के ऊपर फौरी तौर पे एक्शन लेंगे और इसको हटाने के अंदर पाकिस्तान रेलवे की मदद करेंगे। ठीक है। बारी पताफी साहब आपकी तरफ आऊंगी। बारी पताफी साहब, 16 नवंबर से कराची सर्कुलर रेलवे शुरू करने का ऐलान भी आ रहा है। सुप्रीम कोर्ट के एक्शन का रिएक्शन ये भी सामने आया है कि जी पपरी से औरंगी तक का सफ़र का आगाज़ होगा। ये क्या मामला है? क्या हो रहा है वाकई, या फिर ये भी बीआरटी की तरह तो नहीं होगा कि 2 दिन चला तीसरे दिन से बंद हो उसमें गया? मैं आपको शॉर्ट में बता दूं। जो सबसे पहली बात है वो सही कह रहे हैं कि इंक्रोचमेंट का इशू है, और इंक्रोचमेंट के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने लिखा है, लेकिन एक वाज़ेह पॉलिसी नहीं दी। और इसमें थोड़ा फेडरल गवर्नमेंट के प्लानिंग का भी मसला है। ये प्रॉपर तरीके से पहले प्लान तो करें इन्होंने, कहाँ पे क्या क्या चीज़ें बनानी है और कहाँ पे कैसे इंक्रोचमेंट हमने हटानी है। काफ़ी ऐसे रास्ते हैं जहाँ पे इंक्रोचमेंट भी है और वहाँ पे क्रॉसेस भी हैं। तो जहाँ पे क्रॉसेस हैं वहाँ पे ओवर ब्रिजेस बनने हैं, जहाँ पे ओवर ब्रिजेस बनने हैं ये ओवर ब्रिजेस किसने बनाने हैं, और ओवर ब्रिजेस का डिज़ाइन कहाँ पे है, और वो कहाँ से हमने लोगों को हटाना है। ये सारी चीज़ें फिर कोर्ट में चलती रहीं। फिर कोर्ट ने एकदम ऑर्डर किया कि भाई 1 हफ्ते में आप फौरी तौर पे टेंडर कर दें, सही। और हमें 1 हफ्ते में पहले कहा कि 1 हफ्ते में आप बताएं कि आप कितनी ब्रिजेस बना रहे हैं। फिर उन्होंने जल्दी जल्दी में जाके कोई 6 पता नहीं 7 ब्रिजेस हैं जो बड़ी उन्होंने पॉइंट आउट किया। हालांकि वहाँ पे बहुत क्रॉसेस हैं, कम से कम कोई 15-20 ब्रिजेस बनने चाहिए। इन्होंने शॉर्ट में कोई 6-7 ब्रिजेस बनाए। फिर उन्होंने कहा कि भाई आप लोगों से ये काम होना नहीं है, और आप लोगों ने इसमें गड़बड़ करनी है, आप लोगों ने डिले करना है, तो सिंध गवर्नमेंट वाले करना नहीं चाहते, तो हम ये किसी बड़े इदारे को देते हैं, वो जाके बनाएंगे। फिर उन्होंने कोई बड़ा इदारा है, उसका कोई प्राइवेट इदारा काम कर रहा है, उन्होंने कहा कि हम इनके हवाले करते हैं। ठीक है भाई, आप उनके हवाले करें, लेकिन वो हमें अपना पूरा प्लान तो बताएं कि भाई हम यहाँ पे ब्रिज बनाएंगे, ब्रिज का ये डिज़ाइन होगा और इस तरीके से हम बनाएंगे और ये पैसा लगेगा, ताकि हम जाके टेंडर करें। तो इन सारी चीज़ों में जो टेक्निकल चीज़ें हैं उनमें डिले हो रहा है। और वो हमें कहते हैं, हमने कहा कि ठीक है भाई, हम जिस इदारे को आप चाहें आप दे दें, हमें कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन वो इदारा हमें पेपर तो जमा कराए, हम किस चीज़ पे टेंडर करें। ठीक है। तो आपने कोर्ट में बताया क्योंकि आपको तौहीन अदालत का नोटिस हुआ है सिंध जी हुकूमत को। ये बिल्कुल हमने कोर्ट को भी लिखा है, हमने पूरी कैबिनेट में ये इशू आया था। कैबिनेट में हमने डिस्कस करके पूरे कैबिनेट का पूरा जो पॉइंट ऑफ व्यू था ठीक है, वो ये सारा अब कोर्ट रुक में के जमा गए करा हैं। दिया। ठीक है, ठीक है। बहुत शुक्रिया अकरम चीमा साहब आपका, अब्दुल बारी पताफी साहब आपका, आप दोनों मौजूद मेहमानों का बेहद शुक्रिया जी। इसी के साथ नाज़रीन अपनी मेज़बान रिदा सैफी को दीजिए इजाज़त। पाकिस्तान जिंदाबाद।